अस्सलाम वालेकुम। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चलकर सब्सक्राइब का बटन दबाएं। सर्दियों की छुट्टियां शुरू होते ही मेरे बच्चों ने शोर मचा दिया कि उन्हें घुमाने फिराने के लिए शुमाली इलाका जात की तरफ लेकर जाया जाए। इस कदर ठंड और बर्फबारी में मेरा जाने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन बच्चों की जिद के सामने घुटने टेकने पड़े और मैंने दफ्तर से कुछ दिन की छुट्टी ले ली। रवानगी से एक रात कबल मैंने रेंट पर एक गाड़ी निकलवा ली और अगली सुबह बच्चों के साथ पहाड़ी इलाकों की तरफ रवाना हो गया। तवील सफ़र के बाद जब हम मरी पहुंचे तो खूबसूरत इलाका, ऊंची पहाड़ी चोटियां और बर्फबारी देखकर मेरी बीवी बच्चे खुश हो गए और उन्होंने खूब एंजॉय किया। हम यहाँ 3 दिन के क़याम के लिए आए थे, इसलिए दिन भर के थके हारे हम सब कोई सस्ता होटल ढूंढने के लिए निकल पड़े जहाँ आज की रात गुजारी जा सके। मरी में इन दिनों महंगाई उरूज पर थी और होटल के किराए आसमान से बातें कर रहे थे, मगर हमारी गुंजाइश और आमदनी बहुत महदूद थी। आखिर खुदा करके एक पुराना बोसीदा सा होटल मिला जो शहर से काफ़ी दूर था और बिल्कुल सराय जैसा माहौल था। लेकिन इस वक्त हमने ये भी गनीमत समझा और फ़ौरन काउंटर पर एडवांस पेमेंट करके कमरे की चाबी लेकर हम अपने कमरे में आ गए। दिन भर के थके हारे मेरे बीवी बच्चे खाना खाते ही सो गए और मैं खुद रात की तारीकी में खुले आसमान तले ताज़ा हवा में सांस लेने के लिए होटल की बालकनी में आ गया। रात के सुनाटे में ऊपर वाली मंजिल पर हर तरफ खामोशी थी और कोई जी रुख भी नज़र ना आता था। ऐसे में चंद लम्हे बाद मुझे एक तकलीफ भरी सिसकी सुनाई दी। रात की खामोशी में ये आवाज़ मैंने साफ सुन ली थी, मगर फिर भी मैंने इसे अपने कानों का वहम समझा और अपने कमरे में आ गया। कमरे में आकर अपने बिस्तर पर दराज होकर मैं सोने की कोशिश करने लगा, लेकिन अचानक ही वो दर्द भरी सिसकी की गूंज दोबारा मेरे कानों से टकराई। इस मर्तबा मुझे यकीन हो गया था कि ये मेरा वहम नहीं हो सकता। जो कमरा हमें मिला था उसमें पर्दे के पीछे दीवार में यूं लगता था जैसे पहले कभी यहाँ दूसरे कमरे का दरवाज़ा था या फिर यहाँ से बाहर जाने का दूसरा रास्ता था, मगर अब ये बंद कर दिया गया था। सिसकने की आवाज़ यकीनन यहीं से आ रही थी। मैंने अपनी सोच के मुताबिक अंदाज़ा लगाया और बिना आहट के कमरे से बाहर निकल आया। बाहर निकलकर अपने कमरे की पिछली तरफ घूमकर देखने पर मुझे पता चला कि यहाँ भी लाइन पर बने 3 कमरे हैं, लेकिन उनकी हालत और दरवाज़ों पर जंग आलूदा ताले इस बात का सबूत देते थे कि ये कमरे सालों से बंद पड़े हैं। मगर फिर जो आवाज़ मैंने 2 मरतबा सुनी वो कहाँ से आई थी? पहाड़ी इलाकों में जिन्नों भूतों की कहानियाँ बहुत मशहूर होती हैं, कहीं ऐसा ही कुछ उस होटल में भी ना मौजूद हो। इस ख्याल के आते ही मैं कुछ खौफज़दा होकर पलटने वाला था कि किसी बाहरी चीज़ से मेरे सर पर नामालूम शख्स ने वार कर दिया और मैं तकलीफ़ की शिद्दत से वहीं बेहोश हो गया। जब मुझे होश आया तो मैंने खुद पर एक अजनबी शख्स को झुका हुआ देखा, जिसने मुझे होश में लाने के बाद उठने में मेरी मदद की। दर्द की शदीद टीसें अब भी मेरे सर में उठ रही थी। मैंने हाथ लगाकर महसूस किया कि मेरे दिमाग के पिछले हिस्से पर सोजिश हो गई थी और खून भी बह रहा था। वो अजनबी शख्स होटल का बेरा था और रात के इस पहर बच्चा कच्चा खाना छत पर डालने जा रहा था। मैंने उसे सारी बात बताई कि कैसे उन कमरों के पीछे वाले मेरे कमरे से मुझे आवाज़ सुनाई दी और मैं जब यहाँ आया तो किसी ने मेरे सर पे वार कर दिया। वो बेरा जो कि कम उम्र लड़का था, कुछ देर तक मेरी बात समझने की कोशिश करता रहा और फिर उसने मुझे बताकर ये हैरान कर दिया कि ये कमरे सालों से बंद हैं और यहाँ कभी कोई भी नहीं आया। आपको आवाज़ यकीनन अपने कमरे के आसपास वाले कमरों से आई होगी जिनमें इस वक्त कुछ फैमिलीज ठहरी हुई हैं।
میں نے کچھ دیر مزید سوچا اور پھر اپنی مدد کرنے پر اس لڑکی کو کچھ رقم تھما کر اپنے کمرے میں آ گیا۔ میں نے سر میں ہونے والے درد سے نجات پانے کے لیے ایک پین کلر کھائی اور سونے کے لیے لیٹ گیا۔ سونے سے پہلے میں نے یہ ضرور سوچا کہ مجھ پر وار کس نے کیا، اور پھر گھڑی میں وقت دیکھا تو صبح کے 3 بجنے والے تھے، مگر پین کلر لیتے ہی مجھے نیند نے دبوچ لیا۔ میں نہ جانے کب تک سوتا رہا کہ میری آنکھ صبح شور کی آواز سے کھلی۔ یہ شور دروازے پر ہونے والی دستک تھی، جس سے میری بیوی بچے بھی بیدار ہو چکے تھے، جبکہ میں بھی بہاری سر کے ساتھ اٹھ گیا۔ اجنبی جگہ پر میں نے مناسب نہ سمجھا کہ میری بیوی دروازہ کھولے، اس لیے میں خود اٹھ کر دروازے پر گیا اور اپنے سامنے 2 باوردی افسران کو دیکھ کر گھبرا گیا۔ میں ابھی افسران سے وجہ بھی نہیں پوچھ پایا تھا کہ ان میں سے ایک نے آگے بڑھ کر مجھے کالر سے دبوچ لیا اور میں پوچھتا ہی رہ گیا کہ میرا قصور کیا ہے۔ میری بیوی بچے بھی اس انجان آفت پر گھبرا گئے اور میرے پیچھے پیچھے روتے ہوئے ہی آ رہے تھے۔ پولیس والے مجھے کچھ کہنے سننے کا موقع دیے بغیر اوپر والی منزل سے گھسیٹتے ہوئے ہوٹل سے باہر پارکنگ میں لے گئے، جہاں گزشتہ رات میں نے اپنی گاڑی پارک کی تھی۔ آس پاس لوگوں کا ہجوم کھڑا یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ باوردی SHO اور ایک کانسٹیبل مجھے گاڑی کے پاس لے آئے، جس کے پاس زمین پر خون ہی خون تھا۔ جب گاڑی کے اندر میں نے ڈگی میں جا کر دیکھا تو میرے اعصاب شل ہو گئے اور زمین آسمان میری نظروں کے سامنے گھوم گئے۔ میری گاڑی میں کسی عورت کی مسخ شدہ لاش پڑی ہوئی تھی، جس کی حالت بہت خراب تھی اور جسم کا ایسا کوئی حصہ نہیں بچا تھا جہاں تشدد نہ کیا گیا ہو۔ میں فوراً لڑکھڑاتے قدموں سے پیچھے کی طرف ہٹ گیا اور پتھرائی ہوئی آنکھوں سے سب کو دیکھنے لگا۔ میں نے تیز آواز میں تقریباً چیختے ہوئے پولیس کو بتایا تھا کہ یہ میں نے نہیں کیا، مجھے کسی نے پھنسایا ہے، لیکن میری بات مکمل ہونے سے قبل ہی کانسٹیبل نے میرے گال پر ایک تھپڑ رسید کیا، جس سے میرے دماغ کی رگیں جھنجھلا اٹھیں۔ مجھے کچھ بھی کہنے کا موقع نہیں دیا گیا اور ہتھکڑیاں پہنا کر گاڑی میں بٹھا لیا گیا۔ میری سوچنے سمجھنے کی صلاحیت مفلوج ہو کر رہ گئی تھی، کیونکہ میری گاڑی میں لاش کی موجودگی ہی میرے خلاف سب سے بڑا ثبوت تھا۔ یہ عورت 3 دن سے لاپتہ تھی اور گزری شب اس کا خون ہو گیا تھا۔ خون کرنے کے بعد قاتل نے بڑی ہوشیاری سے لاش میرے ہی گاڑی کی ڈگی میں چھپا دی۔ شاید یہ کارروائی اس دوران کی گئی جب میرے سر پر وار ہوا تھا۔ نیز قاتل نے نہایت ہی ہوشیاری سے گاڑی کے باہر بھی خون لگا دیا تاکہ لوگوں کی نظروں میں یہ لاش جلد سے جلد آ سکے۔ اس کے مجھے تھانے لے جایا گیا اور پہلے مجھ سے اس متعلق تفتیش شروع ہوئی۔ میری بیوی بچوں کا کیا حال ہوا ہوگا میں نہیں جانتا تھا۔ میں نے گڑ گڑاتے ہوئے پولیس سے التجا کی کہ یہ سب میں نے نہیں کیا، بلکہ گزری رات میرے ساتھ عجیب واقعہ ہوا ہے، اور گزری رات کا سارا حال سنا ڈالا۔ ساتھ ہی ساتھ میں نے اس کم عمر ویٹر کا بھی ذکر کیا، وہی میری گناہی کے حق میں گواہی دے سکتا تھا۔ لیکن پولیس نے میری کسی بات پر بھی یقین نہ کرتے ہوئے یہ بتا کر مجھے مزید حیران کر دیا کہ جس لڑکے نے رات میری مدد کی تھی وہ بھی ہسپتال میں پڑا ہے، اس کے سر پر بھی وار کیا گیا ہے، جس سے وہ کوما میں جا چکا ہے۔ یہ سن کر میری رہی صحیح امید بھی ٹوٹنے لگی تھی۔ سارے ثبوت میرے خلاف تھے اور میں قاتل تھا، حتیٰ کہ میں جانتا تک نہیں تھا کہ وہ عورت کون تھی اور اس کی لاش میری گاڑی میں کیسے آئی۔ ان حالات میں بھی مجھے اس ویٹر کا انتظار تھا اور میں دن رات اس کی صحت یابی کے لیے دعا گو رہتا، مگر 2 مہینے بعد میری امید یہ دل دہلا دینے والی خبر سن کر ہمیشہ کے لیے ٹوٹ گئی۔ وہ لڑکا 2 مہینے کوما میں رہنے کے بعد زندگی کی بازی ہار گیا، اور یوں میں ہمیشہ کے لیے قانون اور دنیا کی نظر میں ایک شفاق
قاتل بن کر جیل کی سلاخوں کے پیچھے قید رہ گیا۔